अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके। मैं नाज़िया आपके साथ हूँ। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपके साथ शेयर किया कि मेराज का वाक़या कैसे पेश आया, किस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ों का तोहफ़ा मिला। और फिर आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह और सहाबा इकराम को नमाज सिखाई। मेराज की रात के बाद जब सुबह हुई और सूरज ढल गया तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। उन्होंने इमामत करके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज़ पढ़ाई ताकि आपको नमाज़ों के औकात और नमाज़ों की कैफियत मालूम हो जाए। मेराज से पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह शाम 2-2 रकात नमाज अदा करते थे और रात में आप क़याम करते थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 फ़र्ज़ नमाज़ों की कैफियत उस वक्त तक मालूम नहीं थी। जिब्राइल अलैहिस्सलाम की आमद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि सब लोग जमा हो जाएं। चुनांचा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम की इमामत में नमाज अदा की और सहाबा इकराम ने आपकी इमामत में नमाज अदा की। यह ज़ोहर की नमाज थी। इसी रोज़ इसका नाम ज़ोहर रखा गया, इसलिए कि ये पहली नमाज थी जिसकी कैफियत ज़ाहिर की गई थी। चूँकि दोपहर को अरबी में ज़हीरा कहते हैं, इसलिए ये भी हो सकता है ये नाम इस नाम पर रखा गया हो, क्योंकि ये नमाज दोपहर को पढ़ी जाती है और इसलिए इसका नाम ज़ोहर रखा गया। इसी तरह असर का वक्त हुआ तो असर की नमाज अदा की गई। सूरज गुरूब हुआ तो मगरिब की नमाज़ पढ़ाई गई। ये 3 रकात की नमाज थी। इसमें पहली 2 रकातों में आवाज़ से किरात की गई थी और इस नमाज में भी ज़ोहर और असर की तरह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आगे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी इमामत में नमाज अदा कर रहे थे और तमाम सहाबा इकराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज अदा कर रहे थे। इसका मतलब है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मुक्तदी भी थे और इमाम भी। रहा यह सवाल कि ये नमाज कहाँ पढ़ी गई, तो इसका जवाब ये है कि ये नमाज खाना काबा में अदा की गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुख बैतुल मुक़द्दस की तरफ था, क्योंकि इस वक्त क़िबला बैतुल मुक़द्दस था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक मक्का मुअज़्ज़मा में रहे इसी समत मुँह करके नमाज अदा करते रहे। और पहले दिन ये 5 नमाज़ें पहले वक्त में पढ़ाई गईं और दूसरे दिन आखिरी वक्त में तमाम नमाज़ें अदा की गईं, ताकि नमाज़ों के औकात सबको मालूम हो जाए कि नमाज का टाइम जो है वो कहाँ से लेकर कहाँ तक है। इसी तरह ये 5 नमाज़ें फ़र्ज़ हुई और इनके पढ़ने का तरीका भी आसमान से नाजिल हुआ। आज कुछ लोग कहते हैं कि नमाज का कोई तरीका कुरान से साबित नहीं, लिहाजा नमाज किसी भी तरीके से पढ़ी जा सकती है। हम तो बस कुरान को मानते हैं, ये सरीह गुमराही है। नमाज का तरीका भी आसमान से नाजिल हुआ और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज सिखाई और हमें नमाज उसी तरह पढ़ना होगी जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा पढ़ते रहे हैं। ये भी साबित हो गया कि फ़र्ज़ नमाज़ें 5 हैं। हदीस के मुनकर 5 नमाज़ों का इनकार करते हैं, वो सिर्फ़ 3 फ़र्ज़ नमाज़ों के कायल हैं। लोगों को धोखा देने के लिए ये कहते हैं कि कुरान मजीद में सिर्फ़ 3 नमाज़ों का ज़िक्र आया है, हालांकि अव्वल तो इसकी ये बात ही झूठी है। और 5 नमाज़ों की हिकमत के बारे में उलमा ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने 5 हवास यानी 5 हिस्से रखी हैं इंसान की। इंसान गुनाह भी इन्हीं हिस्सों के ज़रिए से ज़्यादा करता है, यानी इंसान की आँख, कान, नाक, मुंह, अज़ा और जवाहरे यानी हाथ और पाँव। लिहाजा नमाज़ें भी 5 मुकर्रर की गई ताकि इन 5 हवासों के ज़रिए दिन और रात में जो गुनाह इंसान से हो जाएं वो इन 5 नमाज़ों के ज़रिए धुल जाएं। इसके अलावा भी बेशुमार हिकमतें हैं और मेराज के वाक़े में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आसमानों पर जाना साबित है कि आसमान हकीकत में मौजूद है। बहुत से लोगों का ख्याल है और बाज़ के आसमान जो है उसका वजूद नहीं है, बल्कि ये कायनात एक अजीम खला है। इंसानी निगाह जहाँ तक जाकर रुक जाती है वहाँ इस खला की मुकम्मल रोशनियों के पीछे एक नीलगू हद नज़र आती है। इसी नीलगू हद
کو انسان آسمان کہتا ہے، لیکن اسلامی تعلیم نے ہمیں بتایا ہے کہ آسمان کا وجود ہے اور آسمان اسی ترتیب سے موجود ہیں جو قرآن اور حدیث نے ہمیں بتایا ہے۔ قرآن مجید کی بہت سی آیات میں آسمان کا ذکر ہے، بعض آیات میں 7 آسمان کا ذکر ہے، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ آسمان ایک اٹل حقیقت ہے، نہ کہ نظر کا دھوکہ۔ اور جہالت کے دنوں میں مکہ میں دور دور سے لوگ حج کرنے آتے تھے۔ یہ حج اسلامی طریقے سے نہیں ہوتا تھا، بلکہ اس میں بہت سی کفریہ شرکیہ باتیں شامل کر لی گئی تھیں، اور کعبہ میں بت بھی رکھ لیے گئے تھے۔ ان دنوں یہاں میلے بھی لگتے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت دینے کے لیے ان میلوں میں بھی جاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچ کر لوگوں سے فرماتے تھے، کیا کوئی شخص اپنی قوم کی حمایت مجھے پیش کر سکتا ہے، کیونکہ قریش کے لوگ مجھے اپنے رب کا پیغام پہنچانے سے روک رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منا کے میدان میں تشریف لے جاتے، لوگوں کے ٹھکانے پر جاتے اور ان سے فرماتے، لوگو، اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعقب کرتے ہوئے ابو لہب بھی وہاں تک پہنچ جاتا اور ان لوگوں سے بلند آواز میں کہتا، لوگو، یہ شخص چاہتا ہے کہ تم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذوالمجاز کے میلے میں تشریف لے جاتے اور لوگوں سے فرماتے کہ بولو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تاکہ تم کو بھلائی حاصل ہو جائے۔ تو ابو لہب یہاں بھی آ جاتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتھر مارتے ہوئے کہتا کہ اس شخص کی بات ہرگز نہ سنو، یہ جھوٹا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبیلہ کندہ اور قبیلہ کلب کے کچھ خاندانوں کے پاس گئے۔ ان لوگوں کو بنو عبداللہ کہا جاتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، لوگو، پڑھو لا الہ الا اللہ، فلاح پا جاؤ گے۔ انہوں نے بھی اسلام کی دعوت قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنو حنیفہ اور بنو عامر کے لوگوں کے پاس بھی گئے۔ ان میں سے ایک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام سن کر کہا، اگر ہم آپ کی بات مان لیں، آپ کی حمایت کریں اور آپ کی پیروی قبول کر لیں، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مخالفوں پر فتح عطا فرما دے، تو کیا آپ کے بعد یہ سرداری اور حکومت ہمارے ہاتھوں میں آ جائے گی؟ یعنی انہوں نے یہ شرط رکھی کہ آپ کے بعد حکمرانی ان کے پاس ہوگی۔ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سرداری اور حکومت اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ اس کے بعد اس شخص نے کہا کہ ہم آپ کی حمایت میں عربوں سے لڑیں گے، عربوں کے سینے جو ہیں وہ ہم چھلنی کر دیں گے، اور پھر آپ کامیاب ہو جائیں تو سرداری حکومت دوسروں کو ملے۔ نہیں، ہمیں ایسی حکومت اور سرداری کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس طرح ان لوگوں نے بھی صاف انکار کر دیا۔ بنو عامر کے یہ لوگ پھر اپنے وطن لوٹ گئے۔ وہاں ان کا بہت بوڑھا شخص تھا، بوڑھا ہونے کی وجہ سے وہ اس قدر کمزور ہو چکا تھا کہ ان کے ساتھ حج کے لیے نہیں جا سکا تھا۔ جب اس نے ان لوگوں سے حج اور میلے کے حالات پوچھے تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کا بھی ذکر کیا، اور بوڑھا شخص یہ سنتے ہی سر پکڑ کر بیٹھ گیا اور افسوس بھرے لہجے میں بولا، اے بنی عامر، تم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، کیا تمہاری اس غلطی کا کوئی علاج ہو سکتا ہے؟ قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسماعیل علیہ السلام کی قوم سے جو شخص نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے جھوٹا ہو ہی نہیں سکتا، وہ بالکل سچا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ اس کی سچائی جو ہے تمہارے کانوں تک نہ آ سکی۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو عبس، بنو سلیم، بنو غسان، بنو محارب اور بہت سارے قبائل سے آپ نے ملاقات کی۔ ان سب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت برے جواب دیے اور اسلام قبول نہ کیا۔ ویورز، مزید حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کوششیں کی اور کیسے کامیاب ہوئے، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔